कदर जो बंदा इस वक्त जितना बड़ा झूठ बोलता है, दावा करता है, बड़ा अफसोस है कि लोग उतना उसकी तरफ माइल होते हैं। और जो ये दावा करे कि मेरे पास जिन्नात हैं, खुदारा खुदारा वो बंदा मुसलमान नहीं होता। मुझे 30 साल हो गए हैं इस अमलियात की दुनिया में मोहतरम, और वो बड़े बड़े मैंने चिल्ले काटे हैं जो कि कब्रस्तानों में जाके काटे जाते हैं। और सूरह जिन का चिल्ला काटा है, 4 चिल्ले काटे हैं सूरह जिन के, लेकिन चीज़ हम कलाम नहीं हुई। और फिर जब अरसा गुजरता गया, लगन रहती गई, बंदो आमलों से मिलता गया, तो फिर पता चला ये तो मसला ही कोई नहीं है मोहतरम। ये तो अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह, 3 दिन का मसला है। सैकड़ा जिन्नात आपके ताबिया हो जाएंगे, लेकिन मोहतरम वो भी इन्ना कैद शैतान काना ज़ईफ़ा, और वो उसकी जो शर्तें होती हैं आगे जिन्नात की, वो आमिल से ऐसी ऐसी खबास से करवाता है, मैं आपको बता नहीं सकता हूँ भाई। हमारे देखने में तो वो आमिल होते हैं माशाल्लाह, सुन्नत मुस्तफ़ा चेहरे पे रखी होती है, नमाजें भी पढ़ते हैं, पढ़ाते भी हैं, लेकिन भाइयों ऐसे ऐसे अमल करते हैं कि हमें पता नहीं होता आम बंदे को कि इसने क्या अमल किया है। और खुदारा आपसे मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ मोजबाना कि कोई भी आमिल हो, अगर देखें पूरी दुनिया में मुसलमान आबाद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, किसी को कोई मसला पेश आ गया, आमिल को घर में बुला लिया, तो खुदारा मेरी आपसे ये मोजबाना गुजारिश है कि उसे कहें कि बुलंद आवाज़ से पढ़े। उसने जो भी दम पढ़ना है, जो भी उसने कुछ करना है, उसे कहें कि बुलंद आवाज़ से पढ़े। और मोहतरम इसमें बहुत सारे ऐसे आमिलीन कामिलीन, मेरे पास किताब पढ़ी हुई है, मैंने वो भी पढ़ी है, और बहुत सारी मुझे लगन है इन किताबों से, मैंने पढ़ी हैं किताबें ताबीज़ात वगैरह की। तो मोहतरम वो जो दावा करता है ना आमिल कि मेरे पास जिन है, वो पहली चीज़ है कि अल्लाह की नाफरमानी करता है, फिर उसके पास जिन आते हैं, वो भी कमज़ोर होते हैं, कर भी कुछ नहीं सकते। और वो जो आगे जो बंदा आमिल है, अब वो चाहे वो इमाम मस्जिद है, खुदारा उससे मेरी गुजारिश है भाई, आमिल आपने भी मरना है। अगर आप वो अल्फाज जो अंदर से करते हो, शिरकी अल्फाज पढ़ते हो, अवाम को नहीं पता होता, या पीर मदद, या गौस मदद, या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शैय्यिल्लाह, या पीर मदद, तो मोहतरम जब आप ऐसा करोगे मोहतरम आमिल मेरे भाई, आगे से खुदारा रूह नहीं आती है। तो कुरान का फैसला है, आप उलमा हैं और मौलवी, इसमें बड़े बड़े मौलवी हैं जो बड़ी बड़ी ज़िला लेवल पे बैठे हुए हैं मोहतरम, वो बड़े बड़े इसका काम करते हैं, तबीज़ात का लाखों रुपये लोगों से लेते हैं। उनसे भी मोहतबाना मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है मोहतरम, आप खिदमत खल्क करें अवाम नास की, लेकिन इस वक्त जो हो रहा है सोशल मीडिया पे, खुदारा उसकी भी तरदीद करें मोहतरम। मैं ये चाहता हूँ मेरे भाई साहब, हम इकट्ठे होके करते हैं। एक भाई उस्मान है माशाल्लाह, वो भी आते हैं और वो अच्छी बात है, बड़ी अच्छी चीज़ें बताते हैं आवाम को। उसमें अपने भाई को मशवरा देना चाहूँगा, भाई सर पे कुछ टोपी रख लिया करो, पगड़ी बांध लिया करो, मेरे आका की सुन्नत है। अगर आका ने सिर्फ जिंदगी में एक बार मजबूरन वो काम नहीं किया, तो भाई आपने उसको सुन्नत ही बना लिया, सर पे टोपी रखा करो भाई। तो मोहतरम जितना बड़ा कोई दावा करेगा उतना बड़ा वो झूठा होगा। और वो जो चीज़ें उसके पास, वो कहता है मेरे पास चीज़ें हैं, जिन्नात हैं, वो तो कोई मसला ही नहीं है मोहतरम। मैंने अर्ज कर रहा था वो क्या होता है असल में, वो जब गैरुल्लाह को पुकारता है, अल्लाह के अलावा जिसको भी वो पुकारता है, बार बार पुकारता है, हजारों बार पुकारता है, आगे से जिन हम कलाम होता है, शैतान अपने चेले को भेजता है, ये तो हमारा बंदा हमारा फंस गया, ये तो हमारा बेली बन गया, दोस्त पक्का, अब जा उसके पास। अब वो जाके उससे हम कलाम होता है, उसकी शर्तें होती हैं कि तुमने ये फला फला करना है, शैतान का नाम ले के हामान, कारून, खबीस, शदाद, और ये हामान, फिरौन, शदाद, कारून, लानती, इनके नाम लेके ज़िबा किए जाते हैं मुर्गे और बकरे। और आपको ये भी मालूम होना चाहिए, जो आमिल आपको सूद बंद करे खुदारा, उससे भी जान छुड़ाए। उसे आप ये पूछें कि मुझे आप सूद क्यों बंद कर रहे हो, जबकि प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने के फरमान में कहीं ऐसा कोई नहीं मिलता, और अल्लाह ने कहा है कि हलाल चीज़ें खाओ, तुम्हें किसने हक दिया है कि तुम मुझे ये सूद बंद करो मोहतरम, ये शर्त होती है शैतान की।
اور میں آپ کا بھائی انشاءاللہ ان کی تمام چیزیں ہتھ کنڈے آپ کے سامنے اس لیے عرض کرتا ہوں کہ آپ میرے بھائی بچ جائیں. یہ اب آگے اندر سے جو عمل کرے گا وہ شرکیہ ہوگا، اور اگر آپ کے سامنے وہ بلند آواز سے پڑھے گا تو شرکیہ نہیں پڑھ سکے گا، اگر پڑھے گا تو آپ اسے پکڑ لیں گے. اور محترم یہ ہے کہ بڑے بڑے عامل عملیات کی دنیا میں اتنے پھنس چکے ہیں کہ وہ پیسوں کے لالچ میں اب چھوڑنا نہیں چاہتے. خدارا ان عاملوں سے میری ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے محترم، میں نے 25 سال یہ کام کیا ہے اور ہر ضلع لیول پہ جا کے کیا ہے، اور الحمدللہ لاہور سے لے کے گجرانوالہ سے لے کے راول پنڈی بٹیاں حافظ آباد سرگودا تک، پنڈی راول پنڈی اسلام آباد تک میرے اشتہار لگے ہوتے تھے محترم. بڑا کیا، لیکن جب سوچا ہے کہ اللہ نے بیٹے دیے ہیں بیٹیاں دی ہیں، میں نے تو ایسا کوئی عمل کیا ہی نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے، پڑھا ہے تمام علم باطلہ، جو کہ تبھی تو میں تردید کرتا ہوں نا محترم. تو علماء خدا را سوچے میں جو تردید کر رہا ہوں قرآن سے کر رہا ہوں، فرمان مصطفیٰ سے کر رہا ہوں. آپ نے یہ دیکھنا ہے، یہ نہیں دیکھنا کہ میں محتمم ہوں، میں جماعت کا ذمہ دار ہوں. انسان ہے محترم آپ، میں بھی انسان ہوں، اور آپ بھی اشرف المخلوقات ہے، میں بھی اشرف المخلوقات ہوں. انسان جنات کیا ہے بتائیں خدا را عوام کو، ان قید شیطانی کانا ضعیفہ. اور وہ جو دعوے کرتا ہے بڑے بڑے سوشل میڈیا پہ، بابا وہ ٹی وی لگا وہ سوری محترم گھڑی لگا کے غائب ہو جاتا ہے، کہاں گیا وہ میرا بابا؟ اور وہ کدھر گیا اینکر؟ بڑے بڑے جو ٹی وی کے اندر سکرین میں اس کو لانے کی کوشش کرتے ہیں جنات کو. محترم کیوں بے وقوف بناتے ہیں عوام کو خدا را؟ اور ہمارے بچے بھی ایسے ہیں جو آپ کو فالو کرتے ہیں. محترم بھائی جنات اتنے بے وقوف نہیں ہیں آپ کے کیمرے میں آ جائیں. اور پھر یہ ایسا ہو رہا ہے بھائی، اس کے لیے میں آواز اٹھا رہا ہوں، میرے ساتھ دے بھائی خدا را. اس لیے نہیں کہ میں اپنی بلے بلے چاہ رہا ہوں، قرآن ہے، پیارے آقا کا فرمان ہے. میں نے قرآن کو دیکھا ہے، پیارے آقا کے فرمان کو دیکھنا ہے محترم، میں نے کسی کو نہیں دیکھنا. اور یہ جو جتنے عملیات کا کام کرنے والے ہیں اس وقت دنیا کے اندر، جو صحیح عامل ہے محترم، ان میں سے اکثر نہیں کچھ ہوں گے ٹھیک، اکثر میں کہہ رہا ہوں وہ عمل ہی شرکیہ کرتے ہیں. جو یہ کہتا ہے میرے پاس جنات ہیں، آپ اس سے جانچ رہے ہیں، وہ عمل ہی شرکیہ کرتا ہے. تب اس کے پاس خبیث چیزیں آتی ہیں اور ہم کلام ہوتی ہیں. باقی محترم بہت یہ لمبی ایک چیپٹر ہے جنات کا، اس پر میں بات کروں گا تو رات ہی گزر جائے گی. لیکن میں آپ کو کچھ نشاندہی بتانا چاہتا ہوں. اگر کسی کے اندر کوئی یہ چیزیں آ گئی، عامل آپ کو بتائے گا جادو ہے جنات ہے، بھائی خدا را کسی کی بات نہیں آپ نے ماننی. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس بندہ کو جس کو جادو ہے یا جنات ہے، اس کی نیند کے اندر پرابلم تو نہیں آئی، اس کو سوتے ہوئے محترم دباؤ تو نہیں پڑتا، یا ڈرونے خواب تو نہیں آتے، یا اس کو محترم کے تنہائی پسند ہو چکا ہے، دل نہیں کرتا بات کرنے کو، گندگی یعنی اس طرح کی وہ چیزیں پسند کرتا ہے، تنہائی میں بیٹھا رہتا ہے، اس طرح کا اس کا حال ہے. تو یہ اس طرح کی چیزیں، یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ جادو ہو محترم، میں پھر عرض کر رہا ہوں ضروری نہیں ہے جنات ہو. اور بہت سارے امراض ہیں، نفسیاتی امراض ہیں، اس کی وجہ سے بھی اس طرح ہو سکتا ہے، بہیو کر سکتا ہے مریض. لیکن خدا را تشخیص کرتے وقت اللہ کو حاضر ناظر رکھو کہ ایک دن میں نے مرنا ہے، میری بھی تشخیص اللہ نے کرنی ہے، اور وہاں پہ میرے کوئی نہیں کام آئے گا، نہ میرے بیٹے، نہ میرا مال، نہ میری اولاد، نہ میرا بینک بیلنس، نہ میری گاڑی، نہ میرا عہدہ. وہاں پہ میرا نیک اعمال کام آئے گا. تو بھائیو اگر کچھ اس طرح کا کیا عوام سے تو سچے دل سے توبہ کر لو. یا اللہ میری توبہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. میرے بھائیو آئندہ سے نہ کرنے کا عزم کرو، اللہ کے ہاں نوری عمل کرو، شرکیہ چھوڑ دو. اور نوری عمل کے اندر جو طاقت ہے، اگر کوئی نہیں مانتا جو میرے سامنے آئے بھائی، جو شبدہ باز نہیں قرآن کی طاقت کو مانتا میرے سامنے آئے. جو کوئی نجومی ستارہ پرست قرآن کو پیارے آقا کے فرمان کی طاقت کو نہیں مانتا تو مجھ سے رابطہ کرے. قاری یعقوب حمزہ اس کو انشاءاللہ جواب دے گا بڑے پیار محبت سے. تو میں انشاءاللہ آپ سے ملتا رہوں گا، انشاءاللہ ان کے تمام ہتھ کنڈے آپ سے شیئر کرتا رہوں گا جب تک میری زندگی ہے. اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.